बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक दिन पहले साक़िब निसार की जो ऑडियो लीक्स हुई थी और उससे जो एक हरासानी का आलम हुकूमत पर तारी हुआ और उन जजों पर भी जो दबाव में आकर फैसले देते हैं, उसको काउंटर करने के लिए कल रात एक पीटीआई के हामी चैनल ने ये एक फ़िल्म वीडियो बनाई और दिखाई, जिसमें ये बताया गया कि ऑडियो लीक में जो फ़िक्रे एडिट करके इन्होंने जोड़े हैं और दरअसल वो इस तकरीर से लिए गए हैं। वो फ़िक्रे ये थे कि मैंने दोस्तों से कहा तो दोस्तों ने मेरी बात से इत्तेफाक नहीं किया। ये साक़िब निसार को दिखाया गया है कि वो तकरीर कर रहा है और तकरीर में उसने ये फ़िक्रे अदा किए। अच्छा, इसमें काबिल गौर बात यह है कि ये फ़िक्रे कैसे साबित होगा कि ये फ़िक्रे तकरीर के हैं, यानी ये फ़िक्रे उठाकर तकरीर की वीडियो में ओवरलैप नहीं किए गए, क्योंकि जो लिप्स मूवमेंट होती है वो अगर क्लोज़अप में ना दिखाई जाए तो सही अंदाज़ा नहीं हो सकता। आपने डब की हुई चीज़ें बहुत सी देखी होंगी जिनमें लिप मूवमेंट जो है वो तकरीबन मैच कर रही होती है उन अल्फाज से जो आपने अल्फाज ऊपर डब कर रहे होते हैं। ये सिर्फ क्लोज़अप से पता चलता है या फॉरेंसिक से पता चलता है कि ये चीज़ असली है कि नहीं। और दूसरी बात ये है कि ये दो फ़िक्रे जो थे ये तो उसके आखिरी हिस्से के थे और इसका जो असल मुद्दा था वो तो आपने हमें बताया ही नहीं कि वो फ़िक्रे कहाँ से लिए गए। असल मुद्दा ये था कि साक़िब निसार किसी से कह रहा है कि इमरान, हमें हुक्म है, ऊपर से कहा गया है कि इमरान खान को लाना है, इसलिए नवाज शरीफ को सज़ा देनी है, मजबूरी है। तो ये जो फ़िक्रे हैं, जो असल कहानी है, जो असल वारदात है, उसके बारे में इस सरकारी टीवी या हुकूमती पार्टी के हामी टीवी ने कुछ नहीं बताया और कुछ जिक्र नहीं किया। सिर्फ वो ऑडियो लीक के फ़िक्रे और फिर एक फंक्शन से खिताब करते हुए साक़िब निसार की तकरीर का वीडियो क्लिप वो दिखाया और फ़िक्रे उस पर ओवरलैप नज़र आ रहे हैं। तो ये जो एडिटिंग की गई है ये इसका साबित होना ज़रूरी है। चुनांचे मसला फिर वही है कि अगर साक़िब निसार को शक है या पीटीआई को शक है या उसकी तरदीद करते हैं या उसको चैलेंज करते हैं, तो सीधी सी बात है कि इसका फॉरेंसिक कराएं। अहमद नूरानी साहब ने जो स्टोरी फाइल की थी उसमें उन्होंने बताया कि उन्होंने 2 मरतबा इसका फॉरेंसिक कराया और ये उन्हीं के फ़िक्रे और इनमें एडिटिंग नहीं की गई है। कुछ फ़िक्रे ऐसे होते हैं कि जो हर तकरीर में इस्तेमाल होते हैं, मसलन मैं ये बात ज़ोर देकर कहता हूँ, मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ, इस तरह के फ़िक्रे हर तकरीर में और वो किए जा सकते हैं। लेकिन जहाँ तो सवाल इससे भी बड़ा है कि ये जो फ़िक्रे जिस तकरीर की वीडियो में वो बोलते हुए नज़र आ रहे हैं, क्या इस तकरीर में उन्होंने यही फ़िक्रे बोले थे या ये फ़िक्रे उन पर ओवरलैप किए गए हैं? और ये फॉरेंसिक के बगैर तो साबित नहीं होगी। और सिर्फ तरदीदी क्लिप जारी करने से ये कंट्रोवर्सी ख़त्म नहीं हो सकती। मसला ये है, बात अड़ी हुई है जहाँ पर वो है फॉरेंसिक की, और हुकूमत ने फॉरेंसिक पहले भी नहीं कराया। जब अरशद मलिक का ऑडियो और वीडियो लीक हुआ था तो तब भी हुकूमत ने फॉरेंसिक नहीं करवाया था। फिर मुस्लिम लीग वालों ने लंदन से फॉरेंसिक करवाया और उसका सर्टिफिकेट भी उन्होंने दिखाया कि ये असली है, लेकिन हुकूमत ने उसको गोल कर दिया और मामला अभी तक वो वहीं का वहीं पड़ा है। जिस रोज़ अरशद मलिक की ये वीडियो ऑडियो लीक मरियम नवाज साहबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखाई थी, उसके बाद से 1 इंच आगे नहीं बढ़ा। हुकूमत के लिए ज़रूरी था कि वो इसको जाली साबित करती और फॉरेंसिक टेस्ट कराती और फिर उसके बाद मरियम नवाज पर इसका केस करती कि ये जालसाजी की गई है, टेम्परिंग की गई है, उसके अल्फाज नहीं है। और ऐसा ही मामला अब भी होता हुआ नज़र आ रहा है। ये जो कंट्रोवर्शियल बनाने के लिए मामले को ये जो हुकूमती जमात के इत्तेहादी टीवी ने जो क्लिप बनाकर दिखाया है, इसका मतलब ही ये लगता है कि वो फॉरेंसिक नहीं कराना चाहते और इसी की बुनियाद पर वो अबूल मचाएंगे कि ये सारी वीडियो जाली है, सारी ऑडियो जाली है और मुस्लिम लीग नून ने जालसाजी की है, लिहाजा मामला ख़त्म ऐसे नहीं होगा। फॉरेंसिक कराए बगैर मामला ख़त्म नहीं होगा। और अभी 26 तारीख को गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस जो हैं राना शमीम साहब, वो बयान देने आ रहे हैं। उनके बयान से क्या हंगामा बरपा होगा ये भी देखने की बात है। लेकिन ये जो लोग कह रहे थे और बगलें बजा रहे थे कि राना शमीम का बयान भी जाली है, ये बयानात अखबारात में उनके छपे हुए हैं, टीवी पर चले हुए हैं, जिसमें ये कहा था कि ये बयान हल्फी झूठा है, यानी राना शमीम ने ऐसा कोई बयान नहीं दिया। अब राना शमीम अपना बयान रिकॉर्ड कराने अदालत में आ रहे। वो जो कुछ कहेंगे उसकी अहमियत ये है कि वो जो कुछ भी मामलात सामने लाएंगे, तफसीलात बताएंगे,
اور جو بھی ان کے کسی سے ڈائلاگ ہوئے ان کا ذکر کریں گے، وہ سب کچھ عدالتی ریکارڈ کا حصہ بن جائے گا، جو کہ ارشد ملک کے کیس میں کسی عدالتی کارروائی کا حصہ نہیں بن سکا تھا، کیونکہ جسٹس کھوسا نے ارشد ملک کے کیس کو سننے سے انکار کر دیا تھا اور کہا تھا کہ ویڈیو آڈیو کی عدالت کے ریکارڈ کا حصہ بنانے کے لیے یا اس کو زیر غور لانے کے لیے یہ شرطیں چاہیے، اور شرط نمبر 1 اس میں یہ تھی کہ جس نے ویڈیو بنائی ہے وہ ماہر ہو، اپنے کام کا ایکسپرٹ ہو۔ یعنی ایک گول مول بات کر کے معاملے کو ختم کر دیا۔ یہ کیسے پتہ چلے گا کہ وہ ماہر تھا یا نہیں تھا؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا ماہر اور ایکسپرٹ ہونے کا کلیہ دنیا کی ہر ویڈیو پر، ہر آڈیو لیک پر لاگو کیا جاتا ہے؟ مثلا جیسا کہ بے نظیر کے کیس میں ملک قیوم کی ایک ٹیلی فون کال ٹیپ ہوئی تھی، جس میں شہباز شریف جسٹس قیوم کو یہ کہہ رہے تھے کہ سزا اس سے کم نہیں ہونی چاہیے۔ اس کا پس منظر یہ تھا کہ مقدمہ میں بے نظیر پر وہ جو جرم ثابت ہو گیا تھا اور اس کی سزا مقرر تھی، تو یہ شہباز شریف نے مداخلت کرتے ہوئے کہا کہ جو سزا بنتی ہے وہ دی جائے اور اس سے کم نہ دی جائے اور جلدی سنائی جائے۔ ظاہر ہے یہ ایک سیاسی مداخلت تھی جس کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ جس طرح وہ فعل قابل مذمت تھا، اس طرح یہ بھی قابل مذمت ہے، لیکن فرق یہ تھا کہ اگر شہباز شریف فون نہ کرتے سزا تب بھی ہونی تھی، لیکن شاید کم ہوتی۔ اور اس فون کے سامنے آنے کے بعد بے نظیر صاحبہ کی سزا ختم کر دی گئی تھی اور یہ معاملہ جو کیس تھا وہ بھی ختم کر دیا گیا تھا اور 2 ججوں کو گھر جانا پڑا تھا، ملک قیوم سمیت۔ تو اس وقت کیا کسی جسٹس کھوسا نے پوچھا تھا کہ یہ فون جس نے ٹیپ کیا ہے وہ اپنے فن کا ماہر ہے کہ نہیں ہے، اور یہ فکرے ایڈٹ کر کے تو نہیں جوڑے گئے؟ تو جو قانون، جو اصول اس وقت لاگو کیا گیا تھا وہ اب بھی لاگو ہونا چاہیے۔ اور اب یہ جو 26 کو یعنی 2 دن بعد جسٹس رانا شمیم صاحب تشریف لا رہے ہیں، وہ مقدمے میں اپنی پیشی کے دوران اپنا بیان ریکارڈ کرائیں گے اور اس کی بہت اہمیت ہوگی، اور خاص طور پر اس کی اہمیت یہ ہوگی کہ وہ پھر لندن سے جاری کیا گیا بیان حلفی نہیں رہے گا، بلکہ پاکستان کی عدالت میں، مجاز عدالت میں ریکارڈ کا حصہ بنا دیا جائے گا یا بن جائے گا۔ چنانچہ یہ 26 تاریخ کا معاملہ جو ہے یہ بھی بہت اہم ہے۔ اور پھر ناظرین جو دوسرے حالات ہیں جو ساری قوم کے سامنے ہیں، یعنی آن دی ریکارڈ ہے، کچھ خفیہ باتیں نہیں ہیں، وہ ساری باتیں بھی تو قوم کے سامنے ہیں۔ ان کو اگر ایک مرتبہ پھر ترتیب سے دیکھا جائے تو کیا منظر بنتا ہے؟ مثلا سب سے پہلے جب عمران خان کا دھرنا جاری تھا اسلام آباد میں، تو اسی دھرنے کے دوران جاوید ہاشمی نے ایک پریس کانفرنس کی تھی، اور اس پریس کانفرنس میں انہیں کہا تھا کہ مجھے عمران خان نے بتایا ہے کہ انہیں یقین دلایا گیا ہے کہ عدالتی مارشاء اللہ لگے گا، عدالتی کو ہوگا اور وہ نواز شریف کو نااہل کریں گے، جس کے بعد عمران خان کو برسر اقتدار لایا جائے گا۔ اس وقت ایسا کوئی اشارہ نہیں تھا کہ نواز شریف کو نااہل قرار دیا جائے گا، لیکن اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا اور ساری دنیا نے دیکھا کہ جاوید ہاشمی کی اس پریس کانفرنس کے بعد، اور یہ پریس کانفرنس انہوں نے 2-3 مقامات پر دہرائی، اپنے بیان میں بھی دہرائی، پریس کانفرنس میں بھی دہرائی اور انٹرویو میں بھی دہرائی۔ تو اس کے بعد پھر 2 برس بعد، 1.5 برس بعد پاناما کیس آ گیا، اور پھر جیسے ہی پاناما کیس آیا، اور ابھی لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ کیس ہے کیا، وہ کیس آتے ہی مختلف ٹی وی چینل سے تجزیہ نگاروں نے یہ اطلاعات دینا شروع کر دی کہ اس کیس میں نواز شریف نااہل ہو جائیں گے۔ یعنی تجزیہ نگاروں کو تو دور کی بات ہے، ابھی کسی سپریم کورٹ نے پاناما کیس کا جائزہ بھی نہیں لیا تھا، اس کو پڑھا بھی نہیں تھا کہ یہ کیس ہے کیا، تو یہ اطلاع ان ٹی وی اینکرز کو، جو کہ واضح طور پر پی ٹی آئی کے حق میں مہم چلا رہے تھے اور پی ٹی آئی کے حق میں وہ مسلم لیگ نون کے خلاف ایک بہت بڑی کمپین چلا رہے تھے، تو ان کو یہ کیسے پتہ چلا کہ پاناما کیس کی بنیاد پر نواز شریف نااہل ہونے والے ہیں، جبکہ پاناما کیس میں نواز شریف کا نام بھی نہیں آیا تھا۔ اور جس دن یہ پاناما کیس سامنے آیا اور اینکر حضرات نے یہ اپنے تبصرے شروع کیے، تو اس کے دوسرے دن ہی جو سینئر تجزیہ کار ہیں نصرت جاوید صاحب، جو پاکستان کے سیاسی محلاتی سازشوں کو بہت قریب سے اسٹڈی کرتے رہے ہیں، انہوں نے اپنے کالم میں بتا دیا کہ یہ نواز شریف کی وزیر اعظم کی رخصتی کا بندوبست ہے۔ انہیں کیسے اندازہ ہوا؟ ظاہر ہے جو تار و پود چل رہے تھے وہ ان تک بھی پہنچے ہوں گے، اور انہوں نے اس کی بنیاد پر بتا دیا۔ اس کے بعد پھر پاناما کیس میں عدالت نے نوٹس لیا، اور اس میں 600 نام تھے یا 800 نام تھے، اب تو کسی کو یاد بھی نہیں کہ وہ کتنے نام تھے۔
उन सब नामों को छोड़कर उनको एक तरफ करके उनको नज़रअंदाज करके उनको जैसे कि वो थे ही नहीं इस तरह मामला करके सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया और एक जीआईटी बनाने का फैसला किया। और जीआईटी के लिए इदारों ने जो नाम दिए सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें कैंसिल कर दिया, क्योंकि व्हाट्सएप पर एक मैसेज सीनियर सहाफ़ी ने लीक किया जिसमें जजों को हदायत की गई थी कि इस कमेटी में या जीआईटी में ये नाम होने चाहिए। चुनांचे साकिब निसार ने ये कहा कि ये जो इदारों ने नाम दिए हैं ये तो सब के सब निकम्मे लोग हैं। यानी साकिब निसार उनको बाई फेस जानता था, ना उनके रिकॉर्ड के बारे में कोई इल्म रखता था, लेकिन उसने फैसला सुना दिया कि ये सब लोग निकम्मे हैं, हमें हीरे चाहिए। इसलिए कि हीरों के नाम व्हाट्सएप पर उन्हें पहले दिए जा चुके थे। एक हीरा उनमें कोहिनूर हीरा जिसे कह रहे हैं वो वाजिद ज़िया था। फिर एक ड्रामा स्टेज किया गया कि वो लंदन गए और वहाँ से 10 संदूक भर के लाए। उन 10 संदूकों में साबित हो गया बाद में कि इनमें कुछ भी नहीं था और ना अभी तक कोई ये इशारा दे सका है ना दे सकता है कि उन संदूकों में था क्या। उन संदूकों में कुछ भी नहीं था, लेकिन 10 संदूकों का ड्रामा इसलिए रचाया गया कि एक अवाम पर एक तअस्सुर दिया जा सके कि जीआईटी ने बड़ी मेहनत से पता नहीं कहाँ से क्या क्या सबूत और कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स हासिल कर लिए हैं जिनकी बुनियाद पर इस मुकदमे का फैसला होगा। मुकदमा चला उन 10 संदूकों की बुनियाद पर, लेकिन उन 10 संदूकों में से कोई एक वर्क भी ऐसा नहीं मिला जिसकी बुनियाद पर नवाज शरीफ के खिलाफ कार्रवाई की जा सकती हो। चुनांचे फिर इकामा का जो एक ढंडोरा एक ड्रामा रचाया गया और इकामा केस में नवाज शरीफ को उम्र भर के लिए नाअहल कर दिया गया। ये मुकदमा 2 मरतबा चला, पहले नाअहल किया गया, फिर मुतलका हलकों ने तवज्जो दिलाई कि हमने तो सारी उम्र के लिए नाअहल करने का कहा था, तुमने सिर्फ सिंपल नाअहल कर दिया, ये तो एक टर्म की नाअहली बन जाएगी, अगले इलेक्शन में फिर आ जाएगा। चुनांचे सुप्रीम कोर्ट ने फिर एक और रिट के ज़रिए ये फैसला दिया कि ये नाअहली तमाम उम्र के लिए है और इसके लिए कुर्बानी का बकरा बनाया गया जहांगीर तरीन को, जो इमरान खान का ख़ास आदमी था, और ये उनकी नाअहली इस तरह हुई। फिर ये मुकदमा उन पर पनामा केस के हवाले से एवन फील्ड के जो फ्लैट्स हैं और इस तरह का जो दूसरा मामला थे, उनके 3 मुकदमात अलग अलग बनाकर नैब कोर्ट्स में दायर किए गए और नैब को हदायत की गई कि वो 6 महीने के अंदर फैसला करे। इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में किसी भी छोटे या बड़े अहम या गैर अहम मुकदमे के बारे में इस तरह की हदायत नहीं दी गई कि इन्हें 6 महीने में फैसला सुनाया जाए। और साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने एक निगरान जज मुकर्रर कर दिया ताकि नैब के जो जज हैं वो एक गाइडेंस में चलते रहें, वो गाइडेंस जो तय थी। ये असल में एक ही रेफरेंस था जिसके 3 हिस्से किए गए। एक हिस्सा जो था वो बहुत ही कमज़ोर था, उसमें बरी कर दिया गया, और जो दूसरे 2 हिस्से थे वो भी कमज़ोर थे और उनमें दोनों में सज़ाएँ सुना दी गई। एक पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ज़मानत की दरख्वास्त पर जब नज़र षानी की तो उसे पता चला कि इसमें तो कोई जुर्म दिखाया ही नहीं गया है जिस पर सज़ा दी गई हो। चुनांचे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक तफसीली फ़ैसले में उन तमाम वजूहात का जिक्र किया और इस फैसले की धज्जियाँ बखेर दी कि ये फ़ैसला ही गलत था। बज़ाहिर ये ज़मानत का फैसला था, लेकिन वो मुकदमा रिकॉर्ड का हिस्सा है। उस मुकदमे की पूरी कार्रवाई आप पढ़ लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अमलन उस फैसले को कालअदम कर दिया था। और तीसरा जो फैसला था उस पर उसके खिलाफ समाअत की अभी तक तकमील नहीं हो सकी है, उसके खिलाफ जो अपील की गई थी। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपके सामने हैं। और ये साकिब निसार जिसने खुदा की कसम खाकर कहा था कि मैंने किसी का दबाव नहीं लिया, और जबकि उसके बाद अरशद मलिक की जो लीक्स आई और जो जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने जो कुछ बताया कि किस तरह वो जनरल फैज़ हमीद उसके पास आया और उसे कहा कि ये फ़ैसला इस तरह करना है, अगर तुमने कानून के मुताबिक फ़ैसला किया तो फिर हमारी 2 साल की मेहनत ज़ाया हो जाएगी। 2 साल की मेहनत वो खैर से अब 4 साल की मेहनत बन चुकी है और उसकी समर आवरी जो है हम देख रहे हैं हर तरफ से। ये सारा सिलसिला, उसके बाद फिर जस्टिस फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ मुहिम जुई की गई और उसका ताल्लुक भी उसी बंदोबस्त से था जिसको उसी दौरान हाइब्रिड निज़ाम करार देकर उसकी तारीफ़ों के पुल बांधे गए और कहा गया कि ये निज़ाम कामयाबी के झंडे गाड़ रहा है। और अब वही हल्के कह रहे हैं कि इस निज़ाम ने तबाही के झंडे गाड़ दिए हैं। ताज़ा तरीन देख लीजिए कि IMF से मुज़ाकरात कामयाब होने की खबर सुनाई गई है।
اور کامیابی کی چکر کیا ہے، جس میں یہ IMF کے تمام مطالبات یک طرفہ طور پر منظور کر لی گئے ہیں۔ اس یک طرفہ سرنڈر کو کامیابی کا نام دیا گیا ہے۔ اس کے تحت بجلی 6 روپے یونٹ مہنگی کی جا رہی ہے، یعنی 5 روپے 72 پیسے، تقریباً 6 روپے یونٹ بجلی مہنگی کی جا رہی ہے، جو اس کے لیے سفارش چلی گئی ہے اور 2-3 دن میں فیصلہ ہو جائے گا۔ پٹرول ہر مہینے 4 روپے مہنگا ہوگا، گیس کی قیمت الگ سے بڑھائی جا رہی ہے، اور قدرتی گیس جو ہے وہ جو پے در پے اسکینڈل عمران خان نے کیے، ان کے نتیجے میں اس کی پاکستان میں قلت پیدا ہو چکی ہے، انڈسٹری بیٹھ گئی ہے۔ عمران خان کا دعویٰ تھا کہ ہم نے تعمیراتی انڈسٹری کو بحال کر دیا ہے اور یہ تیزی سے ترقی کر رہی ہے، جبکہ ایک ہفتہ پہلے اخبارات میں کنسٹرکشن انڈسٹریز کی طرف سے کوارٹر پیج کا ایک اشتہار چھپا کہ حکومت کی پالیسیوں کی وجہ سے تعمیراتی سرگرمیاں، تعمیراتی صنعت ختم ہو چکی ہیں، تباہ ہو چکی ہیں۔ تو یہ ہائیبرڈ سسٹم کا جو تجربہ تھا، اس کی عظیم الشان کامیابیوں کی ایک جھلک ہے جو میں نے یہ 2-3 باتوں میں بتائی۔ ویسے تو 3 سال میں اس کی جھلکیاں، اس کامیابی کی، اس فتح کی پاکستان کے چپے چپے پر اور زندگی کے ہر شعبے میں ہم دیکھ رہے ہیں، اور اب تو خود وہ اعتراف کر رہے ہیں، ہائیبرڈ والے اعتراف کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ کیا کر دیا، اور جو اس سلسلے میں رابطے بھی ہو رہے ہیں، مشقیں بھی ہو رہی ہیں، نتیجہ رستے بھی ڈھونڈے جا رہے ہیں، اور رستے اس طرح ڈھونڈے جا رہے ہیں کہ عمران خان سے نجات مل جائے، لیکن سیاستدان بھی برسر اقتدار نہ آ سکیں، بلکہ نئے پپٹ آئیں، اور نئے پپٹ کے ذریعے ہم پھر یہ پیغام دیں کہ ہم تو غیر جانبدار ہیں، ہم تو کسی قسم کی مداخلت نہیں کر رہے۔ تو عرض یہ ہے کہ اس طرح تو بات نہیں بن سکتی، اور یہ بند گلی میں آپ نے خود کو دھکیل لیا ہے، اور بند گلی آپ نے خود بنائی ہے، جس میں آپ بھی پھنس گئے ہیں اور ملک بھی پھنس گیا ہے۔ ناظرین، انہی معروضات پر اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔